एपिसोड 149। मैंने झुककर गोपाल दास का जायजा लिया। वो जिंदगी से नाता तोड़ चुका था। मुझे उसकी कुव्वत इरादी पर हैरत हो रही थी। मेरे एक जोरदार घूंसे से न सिर्फ उसका जबड़ा टूटा था बल्कि गर्दन की हड्डी भी टूट गई थी। वो वाकई जीदार और सख्त जान आदमी था। राह का इंतखाब गलत नहीं था, बस वक्त और मौके की बात थी। अगर उसे मौका मिल जाता तो उसकी जगह मेरी लाश पड़ी होती। किस सोच में गुम हो गए कामरान? इरफान की आवाज से मुझे चौंका दिया। कुछ नहीं, बाहर से तैमूर और विजय में से किसी एक को बुला लो। आप ऐसा करें कि जरा बाहर जाकर ताज़ा हवा खाएं। मुझे आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। मैं खामोशी से बाहर निकल गया। लॉन में हर तरफ तारीकी थी। मैंने बाहर आकर 2-4 गहरे गहरे सांस लिए तो मेरी खोई हुई तवानाई तेजी से बहाल होने लगी। मैंने बंगले के बरामदे में खड़े होकर लॉन का गौर से जायजा लिया, मगर तैमूर और विजय दोनों ही गायब थे। अचानक मेरे बाएं जानिब से तैमूर की आवाज़ सुनाई दी। क्या बात है कामरान, क्या कोई गड़बड़ हो गई है? गोपाल दास मेरे हाथों मारा गया है। अभी विक्रम और प्रताप बाकी हैं। मैं उन्हें भी जिंदा छोड़ना नहीं चाहता। मैं उन तीनों की लाशें इंडियन हाई कमीशन के सामने फेंकना चाहता हूँ। कहीं तुम कोई नशा तो नहीं करने लगे? तैमूर हंसकर बोला, ये कोई फिल्म नहीं बल्कि हकीकी जिंदगी है मेरे भाई। हमारे पास इन फिल्मी चौंचलों के लिए वक्त नहीं है। अभी हमें ग्लोरिया और शाजिया का सुराग भी लगाना है। इंडियन हाई कमीशन के नजदीक जाने का रिस्क लेना जरूरी तो नहीं। फिर इन्हीं के लोगों की लाशों के साथ उन लाशों को कहीं भी फेंक दो। इंडियन हाई कमीशन को बहरहाल इल्म हो जाएगा और वो ये भी समझ जाएंगे कि उन्हें मारने वाले भी तुम ही हो। गोपाल दास को तुम्हारे लिए तो हायर किया गया था। तैमूर की बातें वाकई दिल को लग रही थी। तुम ठीक कहते हो, हमें वाकई इन फजूलियात में नहीं पड़ना चाहिए। मेरा ख्याल है कि अभी विक्रम को जिंदा रहने दें। हमारे लिए यह ठिकाना भी बुरा नहीं है। वकार का फ्लैट हमारे लिए मुनासिब नहीं है। यह ठिकाना तो बेहतरीन है, मगर विक्रम को सर पर मुसलत रखने की क्या जरूरत है? उसने यकीनी तौर पर बंगला किराए पर लिया होगा। मालिक के मकान से हम कुछ भी कह सकते हैं कि हम नवीद साहब के मेहमान हैं। वो कुछ अरसे के लिए कराची से बाहर गए हैं या मुल्क से ही बाहर गए हुए हैं। अगर उसने बंगला खरीदा होगा तो हमारे लिए मसला भी नहीं होगा। रहे उसकी मुलाकाती तो उनसे इरफान ने मट लेगा। वो भी तो आखिर एक अरसे से विक्रम के साथ काम कर रहा है। तैमूर की ये बात भी दुरुस्त थी। विक्रम को जिंदा रखने का मतलब यही था कि हम पर एक इजाफी जिम्मेदारी मुसल्लत हो। मैं सिलसिले में इरफान से मजीद बात करना चाहता था। मैंने तैमूर से कहा कि तुम विजय को अंदर की सूरत हाल बताकर आ जाओ और उससे कहना कि पूरी तरह चौकस रहे। ड्राइंग रूम की सूरत हाल जो की तो थी, बस इरफान ने गोपाल के चेहरे पर कोई कपड़ा डाल दिया था। विक्रम सहमा हुआ बैठा था। प्रताप कहाँ है? मैंने इरफान से पूछा। जमील यानी प्रताप अभी तो वो आसमानों की सैर कर रहा होगा। मैंने उसे खामोश रखने के लिए नॉकआउट कर दिया था। कहीं वो मर तो नहीं गया? एक साथ 2-2 लाशें ठिकाने लगाने का मसला भी तो हो जाएगा। ये कहकर मैंने विक्रम की तरफ देखा। वो थूक निकल कर बोला, कामरान साहब, मैंने तो आपके साथ पूरा ताउन किया है। मैं तो गोपाल का पता बताने को भी तैयार था, मगर वो खुद ही यहाँ आ गया। बातें तो तुम भी बहुत बड़ी बड़ी कर रहे थे। मेरी शर्त ये है, मेरी शर्त वो है। इतने $1000 चाहिए, अमेरिकन वीजा चाहिए। वीजा क्या मेरी जेब में पड़ा था जो तुम्हारे पासपोर्ट पर लगा देता? इसे तुम ताउन कहते हो? उसके चेहरे पर मुर्दनी छा गई। इसका मतलब है अब आप अपना वादा पूरा नहीं करेंगे? वादा पूरा करने का मौका ही कब आया है? तो क्या आप मुझे भी? हाँ, मेरे मुल्क में गलत इरादे से दाखिल होने वाला हर शख्स मेरे मुल्क का दुश्मन है, मेरा दुश्मन है। क्या तुम लोग हमारे साथ कोई रियायत करते हो? इसी दौरान में तैमूर अंदर आ गया। तैमूर, इस लाश को ठिकाने लगाने का बंदोबस्त करो। मैं तो हरामजादों के मुर्दे ढो ढोकर थक गया हूँ। मैं ऐसा करता हूँ कि उसे विक्रम ही की गाड़ी में ले जाता हूँ। अपनी गाड़ी को उसके खून से नापाक नहीं होना चाहिए। आओ जरा एक नजर इनके दूसरे साथियों पर भी डाल लें। लगता है इरफान ने जोश में उसका भी काम तमाम कर दिया है। मैं और तैमूर दूसरे कमरे में पहुंचे तो प्रताप बेसुध पड़ा था, मगर वो जिंदा था। अचानक तैमूर ने मुझसे कहा, कामरान, विक्रम के साथ हमें 3 बेगुनाह अफराद को भी ठिकाने लगाना पड़ेगा। हम उसके मुलाजिम, उसकी बीवी और चौकीदार को तो भूल ही रहे हैं। मुलाजिम के जिक्र पर मैं भी चौंक उठा। यार, एक बात समझ नहीं आई। चौकीदार को तो तुम लोगों ने काबू कर लिया है, मगर अभी तक मुझे मुलाजिम या उसकी बीवी दिखाई नहीं दी। कहीं वो लोग छुपकर हमारी कार्रवाई तो नहीं देख रहे थे? फिर मौका मिलते ही फरार हो गए? नहीं, ये तो कंफर्म है कि हमारे बाद इस बंगले से चिड़िया का बच्चा भी बाहर नहीं गया है। इस बंगले की पुष्ट पर दूसरा बंगला है। दाएं बाएं भी बंगलों की ऊंची ऊंची दीवारें हैं। वो लोग लॉन में भी निकलते तो हमारे हत्थे चढ़ जाते। वो सर्वेंट क्वार्टर में मौजूद होंगे। इस सूरत में हमें विक्रम को उस वक्त तक जिंदा रखना होगा जब तक वो मुलाजमिन को यहाँ से रुखसत नहीं कर देता। मैंने तो उसे बता दिया कि अब मैं उसे भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तुम उसकी सिफारिश कर देना ताकि उसे किसी किस्म का शुबा ना हो। फिलहाल उन दोनों को कहीं ठिकाने लगाओ।
یہ کہہ کر میں واپس ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ تیمور بھی میرے پیچھے پیچھے تھا۔ بیٹھنے کا وقت نہیں ہے تیمور، ابھی تمہیں پوری 3 لاشوں کو ٹھکانے لگانا ہے۔ تیسرا کون ہے؟ تیمور نے انجان بن کر پوچھا۔ شاید تم وکرم کو بھول رہے ہو۔ اسے کیوں؟ ہم نے تو اسے زندہ چھوڑنے کا وعدہ کیا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ اس کے ذریعے کام نہیں ہوا، مگر وعدہ تو بہرحال وعدہ ہوتا ہے۔ اسے رقم مت دو، مگر بیچارے کو زندہ تو چھوڑ دو۔ اس نے تو ہمارے ساتھ پورا تعاون کیا ہے۔ یہی تو میں بھی کہہ رہا ہوں، وکرم جلدی سے بولا۔ تم نے ہمارے آنے سے پہلے اپنی ملازمہ کو کھانا تیار کرنے کو کہا تھا۔ پہلے کھانا تو منگواؤ، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک وہ یا اس کا شوہر یہاں آیا کیوں نہیں۔ مجھے خود جا کر دیکھنا پڑے گا، کہیں وہ لوگ کسی حادثے کا شکار نہ ہو گئے ہوں۔ یہاں خاصا ہنگامہ ہوا۔ زینت کھڑکی کا شیشہ ٹوٹنے پر تو ضرور دوڑی چلی آتی۔ اس کی بات سن کر میں بھی پریشان ہو گیا۔ چلو میں بھی تمہارے ساتھ ہی چلتا ہوں، یہ کہہ کر میں وکرم کے ساتھ چل دیا۔ وہ پہلے کچن میں پہنچا جہاں چولہا جل رہا تھا اور کھانے پینے کا سامان رکھا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی کھانا پکاتے ہوئے اچانک وہاں سے چلا گیا ہو۔ وکرم نے حیرت سے کچن کا جائزہ لیا، پھر ملازمہ کو آواز دی، مگر جواب میں خاموشی رہی۔ وہ فکر مندی سے بولا، سرونٹ کوارٹر میں جا کر دیکھتا ہوں، مجھے کچھ گڑبڑ محسوس ہو رہی ہے۔ سرونٹ کوارٹر کا دروازہ کھلا تھا۔ ہم اندر داخل ہوئے تو پلنگ پر جوان عمر کی عورت بندھی پڑی تھی۔ اس کے ہاتھ پر دوپٹے سے بندھے تھے اور منہ میں بھی کپڑا ٹھوسا ہوا تھا۔ فرش پر ایک آدمی بھی بندھا پڑا تھا، اس کے منہ میں بھی کپڑا ٹھوسا گیا تھا۔ وہ دونوں ہوش میں تھے۔ ہمیں دیکھ کر عورت نے حلق سے آواز نکالنے کی کوشش کی، مگر بہت خفیف سی غوغا نکل سکی۔ وکرم نے آگے بڑھ کر اس کے منہ سے کپڑا نکالا، پھر فرش پر پڑے ہوئے آدمی کے منہ سے بھی کپڑا نکال دیا۔ عورت نقاہت زدہ لہجے میں بولی، صاحب جی، گھر میں ڈاکو آ گئے تھے۔ میں نے خود ایک آدمی کو کھڑکی کے پاس دیکھا تھا۔ میں کھانا پکاتے ہوئے باہر نکلی تھی اور اشرف کو بلانے کوارٹر میں جا رہی تھی۔ اس ڈاکو نے بھی مجھے دیکھ لیا۔ میں گھبرا کر کوارٹر کی طرف بھاگی۔ وہ بھی تیر کی طرح میرے پیچھے آیا اور میری گردن دبوچ کر بولا، آواز نکالی تو جان سے مار دوں گا۔ اشرف نے مجھے بچانے کی کوشش کی تو اس نے پیچھے دیکھے بغیر اشرف کے سینے پر ایسی لات ماری کہ یہ بے جان ہو کر گر گیا۔ پھر اس نے ہم دونوں کو باندھا اور منہ میں کپڑا ٹھونس کر باہر نکل گیا۔ اشرف بیچارہ تو اس وقت بے ہوش تھا، مگر میں ہوش میں تھی۔ پھر کچھ دیر بعد میں نے شیشہ ٹوٹنے کی آواز سنی اور ڈرائنگ روم سے آپ لوگوں کے بولنے کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ آدمی لمبا تڑنگا اور بہت جاندار تھا صاحب، اشرف نے کہا۔ پھر اس نے اچانک ہی میرے سینے پر لات مار دی۔ میں نے تو پیچھے سے اس کے سر پر ڈنڈا مارنا چاہا تھا۔ میں فوراً سمجھ گیا کہ یہ حرکت وجے کی ہے۔ اشرف اسی کا حلیہ بتا رہا تھا۔ گھر میں واقعی ڈاکو آ گئے تھے، میں نے کہا۔ انہوں نے چوکیدار کو بھی بے ہوش کر دیا ہے۔ ڈاکوؤں کا ایک آدمی زخمی بھی ہوا تھا، مگر وہ بچ کر نکل گیا۔ اب تم دونوں کے لیے بھی سخت خطرہ ہے۔ ڈاکو نے تمہیں بھی دیکھ لیا ہے۔ تم لوگ صبح ہوتے یہاں سے نکل جاؤ، 1-2 مہینے بعد واپس آنا۔ پھر میں وکرم سے بولا، کیوں نوید، تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ ڈاکو واقعی بہت خطرناک ہے۔ تم نے تو ان کے ایک ساتھی کو بھی دیکھ لیا ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ تم دونوں صبح یہاں سے چلے جاؤ، اور ابھی تم اپنے کوارٹر کا دروازہ اندر سے اچھی طرح بند کر کے بیٹھو۔ میں پولیس کو بلا رہا ہوں۔ تمہیں بنگلے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ وہ لوگ خواہ مخواہ تمہیں بھی پریشان کریں گے۔ صاحب جی، اب تو وہ ڈاکو ادھر نہیں آئیں گے نا؟ ابھی تو خیر نہیں آئیں گے، مگر کسی بھی وقت آ سکتے ہیں۔ تم ان کے بارے میں کسی سے کوئی بات مت کرنا، ورنہ بے موت مارے جاؤ گے۔ ہمارے باہر نکلتے ان دونوں نے دروازہ بند کر لیا۔ ہم واپس بنگلے میں پہنچے تو تیمور نے گوپال کی لاش اور پرتاپ کو وکرم کی گاڑی میں ٹھونس دیا تھا اور وہ اور عرفان جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ وہ جانے لگے تو وجے بھی وہیں آ گیا۔ میں نے عرفان سے کہا کہ بالٹی میں پانی لے کر کارپیٹ سے خون کے دھبے صاف کر دو اور یہ بکھرے ہوئے شیشے سمیٹ لو۔ اس کے بعد تم چوکیدار کو ہوش میں لاؤ گے اور اسے ڈانٹ ٹپٹ کرو گے کہ اس کے ہوتے ہوئے بنگلے میں ڈاکو کیسے گھسے۔ یہی بہانہ بنا کر تم اسے نوکری سے نکال دینا۔ کیا ایسا کرنا ضروری ہے؟ جو تم سے کہا جا رہا ہے وہ کرو، میں نے وکرم کو جھڑک کر کہا۔ چوکیدار اور ملازموں کے جانے کے بعد یہ ٹھکانہ ہمارے لیے بہت محفوظ ہو جاتا۔ پھر میں وجے سے مخاطب ہوا، ہاں اب تم سناؤ، یہاں تک کیسے پہنچے؟ کانتا کا کیا حال ہے؟ وہ تو مجھے گالیاں دیتی ہوگی کہ پلٹ کر اس کی خبر بھی نہ لی۔ وجے کے چہرے پر دکھ کا سایہ سا لہرا گیا۔ پھر وہ شکستہ لہجے میں بولا، کانتا اب آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتی، کبھی کچھ نہیں کہے گی وہ۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز بھرا گئی، کیا بات ہے وجے؟ کانتا خیریت سے تو ہے؟ وہ ہمیشہ کے لیے شانت ہو گئی ہے کامران صاحب، اس نے آپ کا بہت انتظار کیا، مگر آپ نے لوٹ کر اس کی خبر ہی نہ لی۔ پھر آپ کے دشمنوں نے اسے اذیتیں دے دے کر ہلاک کر دیا۔ نہیں، میں اتنی زور سے چیخا کہ وکرم چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میرے ذہن میں آندھیاں سی چل رہی تھی۔ وہ معصوم لڑکی میری وجہ سے جان ہار بیٹھی۔ کس نے قتل کیا اسے؟ کیا اس کے چچا نے؟ یا نہیں،
खुद को संभाले कामरान साहब, आप तो रो रहे हैं। विजय ने मेरी बात काट कर कहा, मैं भी आखिर इंसान हूं विजय, मेरे सीने में भी दिल है। अपने किसी प्यारे की मौत पर मुझे रोने का हक तो है। उसे तो मैं तुम्हारी हिफाजत में छोड़कर आया था, फिर दुश्मन उस तक कैसे पहुंच गए? ये भी कांता की जिद की वजह से हुआ। उसने अपनी तमाम जायदाद बेच दी थी। उसके बाद मिलने वाली रकम, अपना तमाम जेवर और बैंक बैलेंस उसने स्विट्जरलैंड के एक बैंक में शिफ्ट कर दिया था, आपके अकाउंट में। उसने जैकेट की जेब में हाथ डालकर प्लास्टिक का एक फोल्डर निकाला और उसे मेरे हवाले कर दिया। इसमें कांता का वो खत भी है जो उसने आपके नाम आखिरी बार लिखा था और उसकी एक तस्वीर भी है। मैंने फोल्डर लेकर बेजारी से मेज पर डाल दिया। तुम मुझे ये बताओ कि उसे किन लोगों ने कत्ल किया? मैं कसम खाता हूं कि उसके कातिलों को इतनी इबरतनाक मौत मारूंगा कि उनकी आइंदा नस्लें भी मेरे नाम की दहशत से थर्राएंगी। उसका एक कातिल तो अभी अभी आपके हाथों मारा गया है। गोपाल दास उसे कत्ल करने वालों में शामिल था। ये बात तो मुझे अब बता रहे हो। अगर मुझे पहले मालूम होता तो मैं उसे तड़पा तड़पा कर मारता। मगर कांता उनके हत्थे कैसे चढ़ गई? मैंने तो उसकी हिफाजत का ऐसा इंतजाम किया था कि वहां परिंदा भी पर नहीं मार सकता था। अपनी सारी जायदाद बेचने के बाद और तमाम रकम आपके अकाउंट में शिफ्ट करने के बाद वो पाकिस्तान आना चाह रही थी। इसी दौरान में विनोद पांडे के किसी साथी को सुनगुन मिल गई। उसने ये इत्तला गोपाल दास को दी। मैं साय की तरह उसके साथ रहता था, मगर कुछ दिन पहले मेरा एक्सीडेंट हो गया था। मैं चलने फिरने के काबिल नहीं था। मैंने कांता को सख्ती से ताकीद कर रखी थी कि मेरी गैर मौजूदगी में बाहर ना जाए। मुझे भी अंदर के एक आदमी के जरिए इन्फॉर्मेशन मिली कि गोपाल दास कांता की ताक में है। उसका ख्याल था कि कांता तुमसे कांटेक्ट में है और वो कांता के जरिए तुम्हें ब्लैकमेल कर सकेगा। उस रोज मेरे मना करने के बावजूद कांता घर से निकल गई। 2 गार्ड्स भी उसके साथ थे, मगर गोपाल दास के सामने उनकी हैसियत ही क्या थी। उसी शाम कांता गायब हो गई और दोनों गार्ड्स की लाशें एक पार्क में पड़ी मिली। मुझे यकीन था कि गोपाल इस सिलसिले में मुझसे जरूर बात करेगा, मगर वह हरामजादा कांता को अजियतें देता रहा। 2-3 दिन बाद मैं चलने फिरने के काबिल हुआ तो कांता के लिए भाग दौड़ की। गोपाल के खास आदमी से इतना मालूम हुआ कि कांता को अगवा करने में गोपाल दास और उसके साथ 2 गैर मुल्की एंथनी और जेराल्ड भी शामिल हैं। जब तक मैं अपने लोगों को हरकत में लाता, उन्होंने अजियतें देकर कांता को हलाक कर दिया और उसकी लाश भी उसी पार्क में छोड़ गए जहां गार्ड्स को फेंका था। उसका पूरा जिस्म जख्मों से चूर था। उन हरामजादों ने उसके जिस्म को सिगरेटों से दागा था, उसे बेइज्जत किया था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक उसे इंतहाई बेदर्दी से मारा गया था। उसके जिस्म की कई हड्डियां टूटी हुई थी। चटाख की आवाज आई थी। विजय के साथ मैं भी चौंक उठा। मैंने हाथ में ग्लास पकड़ रखा था। गुस्से की शिद्दत से वो ग्लास मैंने इतनी जोर से थामा कि वो टूट गया। उसके साथ ही मेरा हाथ भी जख्मी हो गया। बस करो विजय, मैं अब कुछ और नहीं सुनना चाहता। उस बेचारी को मेरे बारे में मालूम ही कब था जो वो उन्हें कुछ बताती। अगर उसे मालूम होता भी वो जब भी जुबान न खोलती। वो आपके इंतजार में नीम पागल सी हो रही थी। जिद्दी और हड़धड़न तो वो पहले ही थी। इसी जिद ने उसकी जान ले ली। इगवा होने से एक दिन पहले उसने फोल्डर मेरे हवाले किया था और बहुत उदास लहजे में बोली थी, विजय, लगता है अब मैं कामरान से कभी नहीं मिल सकूंगी। अगर मैं जिंदा ना रहूं तो मेरी तरफ से तुम उनसे माफी मांग लेना कि मैं उनका इंतजार ना कर सकी। ये फोल्डर उन्हें दे देना। मैं चंद लम्हे तक गुमसुम बैठा रहा। मुझे अफसोस है कामरान साहब कि मैं आपके एतमाद पर पूरा ना उतर सका। मुझे अगर कांता की अमानत आप तक ना पहुंचानी होती तो शायद मैं भी आपको शक्ल ना दिखाता। इसके बावजूद मैंने सोचा कि कांता का दिया हुआ फोल्डर किसी और के जरिए आप तक पहुंचा दूंगा, मगर गोपाल दास ने मुझे आपका सामना करने पर मजबूर कर दिया। सारा दोष मेरा है। अपने रिवॉल्वर की सब गोलियां मेरे जिस्म में उतार दे कामरान साहब। मेरी यही एक सजा है, मगर एक रिक्वेस्ट है। मैंने कांता की लाश पर खड़े होकर कसम खाई थी कि मैं उसके कातिलों को कुत्ते की मौत मारूंगा। बस मुझे इतनी मोहलत दे कि मैं उन्हें टुकड़े टुकड़े कर सकूं। नहीं विजय, मैं तुम्हें इतनी मोहलत नहीं दूंगा। मैं उन हरामजादों को अपने हाथ से मारूंगा। हाँ, अगर मैं उनसे पहले मर जाऊं तो तुम अपना शौक पूरा कर लेना। वो कांता के नहीं, असल में मेरे दुश्मन है। उन्हें खास तौर पर इस मिशन पर भेजा गया कि कामरान को ठिकाने लगा दो। गोपाल दास तो मेरी बेखबरी में आसान मौत मर गया, मगर अब एंथनी और जेराल्ड को इतनी आसान मौत नसीब नहीं होगी। बस कामरान। अचानक विक्रम की आवाज गूंजी, अपने कद से बड़ी बातें मत करो, हिलना मत, वरना मैं फायर करने में रियायत नहीं करूंगा। मैंने हैरत से विक्रम को देखा। मैं विजय की बातों में इतना महव हो गया था कि विक्रम की तरफ से बिल्कुल गाफिल हो गया था। वो कमबख्त ना जाने कहां से एक माउजर निकाल लाया था। विजय को भी हैरत का शदीद झटका लगा। अब तुम दोनों उठो और औंधे मुंह फर्श पर लेट जाओ, मगर तुम दोनों के हाथ सर से ऊपर होने चाहिए। तुम तो हिंदू हो, तुम भी इसके इशारों पर नाच रहे हो विजय। तुम अपने मुल्क के बेहतरीन आदमियों को जलील मरीज के हाथों कत्ल करवा रहे हो। तुम कैसे हिंदू हो? कांता तो खैर इस केस में पागल थी ही, तुम्हें क्या लालच है? कामरान,
میں تو چاہتا ہوں کہ ابھی اور اسی وقت تمہارا خاتمہ کر دوں، مگر پہلے تم سے کروڑوں کی وہ رقم نکلوانا جو کانتا نے تمہارے عشق میں پاگل ہو کر تمہیں بخش دی ہے۔ تم لوگوں نے سنا نہیں میں نے کیا کہا ہے؟ فرش پر اوندھے منہ لیٹ جاؤ۔ تمہیں اینتھونی جیرالڈ کی تلاش تھی نا؟ میں ابھی ان لوگوں کو بھی بلوا لیتا ہوں۔ مجھے ان کے ٹھکانے کا پتہ نہیں تو کیا ہوا، میرے ہائی کمیشن کو ضرور پتا ہوگا۔ وہ لوگ نہ بھی آئے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، تم دونوں کی کھوپڑی میں ایک ایک سوراخ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ میں بدلتی ہوئی صورتحال سے پریشان سا ہو گیا۔ وکرم بہرحال راکھک تربیت یافتہ ایجنٹ تھا، مجھے مار کر تو وہ ہیرو بن جاتا کہ جو کام گوپال داس، اینتھونی اور جیرالڈ جیسے کرائے کے خوفناک قاتلوں سے نہ ہو سکا وہ وکرم نے کر دکھایا۔ میں طویل سانس لے کر اپنی جگہ سے اٹھا اور فرش پر اوندھے منہ لیٹ گیا۔ میں نے وجے کو بھی فوری طور پر پرسکون رہنے کا اشارہ کیا، وہ بھی اوندھے منہ فرش پر لیٹ گیا۔ میرے سامنے کھڑکی تھی، اس کا ایک شیشہ ٹوٹ گیا تھا مگر باقی شیشے سلامت تھے، انہی میں مجھے وکرم کا عکس دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے شیشے میں وکرم کو ٹیلی فون کی طرف بڑھتے دیکھا۔ فون کی طرف جاتے جاتے وہ پلٹا اور اس میز کی طرف بڑھا جس پر کانتا کا دیا ہوا فولڈر رکھا تھا۔ ہمیں فرش پر اوندھے منہ لٹا کر وہ خاصا مطمئن نظر آ رہا تھا۔ میز کی طرف بڑھنے ہی اس کی بھول تھی، وہ جو ہی فولڈر اٹھانے کو جھکا میں نے الٹی قلع بازی کھائی اور پشت سے اس کی گردن اپنی ٹانگوں کے شکنجے میں جکڑ لی۔ وہ تیورا کر گرا مگر اس نے ماؤزر اس کے باوجود ہاتھ سے نہ چھوڑا۔ وہ بھی خاصا تجربے کار اور گھاگ آدمی تھا، اس نے گردن جکڑی ہونے کے باوجود اپنے حواس بحال رکھے اور ماؤزر کی نال میری بائیں پنڈلی پر رکھ کے فائر کرنا چاہا۔ اس کا ارادہ بھاپتے سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں نے پیروں کی گرفت مزید سخت کی اور اس کی گردن کو زوردار جھٹکا دیا۔ چٹاخ کی آواز گونجی اور دوسرے لمحے وہ بے جان ہو کر میرے پیروں پر ڈھیر ہو گیا۔ میں نے اسے لات مار کر دھکیلا اور اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ یہ سب کچھ 1 منٹ سے بھی کم عرصے میں ہو گیا۔ کامران صاحب، یہ تو شاید مر گیا ہے۔ شاید نہیں، یہ یقیناً مر گیا ہے۔ اب تیمور کے لیے ایک کام اور بڑھ گیا، لگتا ہے آج رات مردہ ڈھونے میں گزر جائے گی۔ اسے تو فوری طور پر ٹھکانے لگانا یوں بھی ضروری ہے کہ اس کے ملازمین کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتے ہیں، مگر ان سے کہیں گے کیا؟ یہ خود زندہ ہوتا تو انہیں مطمئن کر دیتا۔ انہیں تو خیر میں بھی مطمئن کر دوں گا، فی الحال تو اسے ٹھکانے لگاؤ۔ کامران صاحب، یہ ٹھکانہ اب ہمارے لیے محفوظ نہیں رہا، تیمور آئے تو یہاں سے نکل ہی لیں۔ نوکروں کے علاوہ گارڈ کا بھی مسئلہ ہے، آخر ہم ان بے گناہوں کو کس بات کی سزا دیں؟ انہیں زندہ چھوڑنے میں بھی سراسر خطرہ ہے۔ میں گارڈ کو تو بھول ہی گیا تھا، تم ٹھیک کہتے ہو، تیمور آ جائے تو ہم یہاں سے نکل چلتے ہیں، اب یہ جگہ مناسب نہیں رہی۔ اچانک ٹیلی فون کی گھنٹی بجی تو میں بری طرح چونک اٹھا۔ وجے نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا، میں نے اسے فون اٹھانے سے منع کر دیا۔